अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअदा। मोहतरम सामीन है तोहा जलील साहब यूथ क्लब वाले, इनकी एक क्लिप मौसूल ही आमीन बिल जहर के हवाले से। जैसा कि सबको मालूम है कि यूथ क्लब वाले अहले हदीस जमात के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, इससे हमें मसला नहीं है। लेकिन सामीन, जब दीनी काम करने वाले लोग इस तरह की शिद्दत दिखाएं औरों के ख़िलाफ़ कि उनके ख़िलाफ़ वो गलत प्रोपेगेंडा किया जाए उनकी तरफ से, तो ये बात दुरुस्त नहीं है। ये जो ताहा जलील साहब की आमीन बिल जहर के हवाले से हमें क्लिप मौसूल हुई है, इसमें इन्होंने क्या गलत बातें की हैं, क्या गलत बयानियाँ की हैं, पहले आप ज़रा ये क्लिप सुन लीजिए, फिर मैं आपके सामने रखता हूँ। अबू हनीफा रहमहुल्लाह इस मुल्क में ज़्यादा उनको फॉलो किया जाता है। उनका फतवा है कि ऊंची आमीन ना पढ़ी जाए, ठीक है। लेकिन सही बुखारी की सही हदीस में आता है कि जो शख्स ऊंची आमीन पढ़ेगा, अगर उसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई तो उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। और सहाबा आमीन ऐसे बोलते थे कि मस्जिद नबी कांपती थी। और यहूदियों को दो ही चीज़ एक हदीस में आता है कि नफरत ही जेलसी थी कि एक सहाबा का बार बार आपस में सलाम करना कि यार हर दफ़ा पीस एंड ब्लेसिंग्स भेजते हैं दूसरे के ऊपर, और इनका इकट्ठे मिलके यूनिटी। और अब सामीन, यहाँ पहली बात देख लीजिए कि ताहा जलील साहब ने ये तासुर देने की कोशिश की कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का ये जो फतवा है आमीन बिस्सिर का, यानी आहिस्ता आमीन कहने का नमाज के अंदर, तो ये इन्होंने तासुर देने की कोशिश की कि ये बुखारी और सहाबा किराम के ख़िलाफ़ है, जबकि सामीन इनका ये तासुर दुरुस्त नहीं है। किस तरीके से? तो सामीन, इन्होंने जो बुखारी की हदीस बतलाई है ना, जिन अल्फाज के साथ जो हदीस बतलाई है इन्होंने, ठीक है। लेकिन सही बुखारी की सही हदीस में आता है कि जो शख्स ऊंची आमीन पढ़ेगा, अगर उसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई तो उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। ये आप बुखारी देख लीजिए, आपके सामने मौजूद है। मैं आपके सामने ये हदीस पढ़ देता हूँ, आपको वो अल्फाज नहीं मिलेंगे इस बुखारी के अंदर जो ताहा जलील साहब ने नकल किए हैं। ये हदीस नंबर है 781 कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई तुम में से आमीन कहे और फरिश्तों ने भी उसी वक्त आसमान पर आमीन कही, इस तरह एक की आमीन दूसरे की आमीन से मिल गई तो उसके पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। इसी तरीके से सामीन, इस तरह के मजमून के साथ एक और हदीस भी देख लीजिए 782 कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब इमाम गैरुल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन कहे तो तुम भी आमीन कहो, क्योंकि जिसने फरिश्तों के साथ आमीन कही उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अब इन दोनों अहादीस मुबारका में देख लीजिए, कहीं भी ऊँची आमीन का कोई जिक्र मौजूद नहीं है। और ताहा जलील साहब ने क्या कहा था? ठीक है। लेकिन सही बुखारी की सही हदीस में आता है कि जो शख्स ऊंची आमीन पढ़ेगा, अगर उसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई तो उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। ये जो हदीस ताहा जलील साहब ने बुखारी के हवाले से कही थी, हमने आपके सामने बुखारी रख दी है, लेकिन बुखारी के अंदर वो ऊंची आमीन का कोई जिक्र मौजूद नहीं है। और बात कही जाती है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की कि जी उन्होंने आहिस्ता आमीन का फतवा दिया है, बुखारी के अंदर ये हदीस मौजूद है, जबकि बुखारी आपने देखी, बुखारी के अंदर वो अल्फाज ही नहीं है। फिर मजीद सामीन इन्होंने क्या कहा वो भी जरा इनसे सुन लीजिए। सहाबा आमीन ऐसे बोलते थे कि मस्जिद नबी कांपती थी। सुना सामीन आपने? अब ये जो बात इन्होंने कही कि जी सहाबा किराम इस तरह आमीन कहते थे कि मस्जिद नबी कांप उठती थी, तो हम ताहा जलील साहब से कहते हैं कि ज़रा इस रिवायत की, इस हदीस की आप हमारे सामने सनद रखें, इसको ज़रा बासनद तो पेश करें ना, एक चीज़। फिर दूसरी बात कि ये जो आपने सहाबा के हवाले से बात कही है और की है, ये किस दौर की बात है, इसकी भी वजाहत करें। अवामुन नास के सामने ये बात रखें ना कि किस दौर की बात है। ये नबी अलैहिस्सलाम के दौर की बात नहीं है, खुलफाए राशिदीन उनके दौर की भी बात नहीं है, बल्कि उसके बाद की भी बात की बात है, और आप इसको ऐसे ही आम तौर पर बयान कर रहे हैं। फिर ताहा जलील साहब, अगर ये हदीस आपके नज़दीक सही है कि सहाबा इतनी ऊंची आवाज़ से आमीन कहते थे कि मस्जिद नबी कांप उठती थी, तो आप लोग भी कहा करें ना। आप लोग ज़ोहर में इतनी ऊंची आवाज़ से आमीन क्यों नहीं कहते? आप लोग असर में इतनी ऊंची आवाज़ से आमीन क्यों नहीं कहते? आप लोग जब मगरिब की आखिरी रकात पढ़ते हैं तो उसमें इतनी ऊंची आवाज़ से आमीन क्यों नहीं कहते? इशा की आखिरी 2 रकात के अंदर इतनी ऊंची आमीन क्यों नहीं कहते? सुन्नतों के अंदर इतनी ऊंची आमीन क्यों नहीं कहते? नफिल नमाज के अंदर इतनी ऊंची आमीन क्यों नहीं कहते? या फ़र्ज अगर आप बग़ैर जमात के पढ़ते हैं तो इतनी ऊंची आवाज़ से आमीन क्यों नहीं कहते? ये तफरीक आप कहाँ से ले आए? इस हदीस के अंदर तो कोई तफरीक मौजूद नहीं है जो आप बतला रहे हैं। फिर मजीद सामीन इन्होंने एक और हदीस भी बयान की, ज़रा वो भी इनसे सुन लीजिए। और यहूदियों को दो ही चीज़ एक हदीस में आता है कि नफरत ही जेलसी थी कि एक सहाबा का बार बार आपस में सलाम करना कि यार हर दफ़ा पीस एंड ब्लेसिंग्स भेजते हैं दूसरे के ऊपर, और इनका इकट्ठे मिलके यूनिटी। और तो सुना सामीन आपने?
اب طاہا جلیل صاحب کہتے ہیں کہ یہودی جو ہیں وہ دو چیزوں سے جیلسی کیا کرتے تھے، دو چیزوں سے. ان میں یہ کہتے ہیں کہ جی ایک اونچی آواز سے آمین کہنا تھی. تو اگر اس حدیث کا بھی طاہا جلیل صاحب یہی مطلب مان لیا جائے جو آپ نے بیان کیا ہے، تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیتے ہیں جی جیسا کہ مطلب آپ نے بتلایا ہے، تو آپ ذرا ہمیں یہ بتلائیں نا کہ آپ لوگ پھر کیوں ظہر کے اندر اونچی آمین نہیں کہتے نماز میں؟ جب آپ فرض نماز ظہر کی 4 رکعت پڑھتے ہیں تو کوئی اونچی آمین نہیں کہتے آپ. اسی طریقے سے آپ عصر کی 4 رکعت فرض پڑھتے ہیں تو اس میں کوئی اونچی آمین نہیں کہتے آپ. اسی طریقے سے مغرب کی آخری رکعت ہے، اسی طریقے سے عشاء کی 2 آخری رکعتیں ہیں، ان میں آپ اونچی آمین نہیں کہتے. اسی طریقے سے آپ سنتیں جب انفرادی طور پہ پڑھتے ہیں، نفل جب پڑھتے ہیں، یا اسی طریقے سے آپ فرض نمازوں کو انفرادی طور پہ پڑھتے ہیں تو کوئی اونچی آمین نہیں کہتے آپ لوگ. تو یہ تفریق آپ کیوں کرتے ہیں؟ یہاں پہ آپ یہودیوں کی جیلسی کیوں ختم کرتے ہیں؟ یہاں پہ بھی ختم نہ کیا کریں نا. تو بہرحال سامعین، اس آمین بالجہر کے مسئلے میں آپ یہ بات بالکل واضح سمجھ لیجئے کہ ان حضرات کا یہ جو کہنا ہے کہ جی احناف کے پاس اس مسئلے پر کوئی دلیل نہیں ہے کہ آمین آہستہ کہنی چاہیے، یا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ تو یہ ہے لیکن حدیث یہ کہتی ہے. یہ خود حضرات، یہ اہل حدیث حضرات خود جب ظہر کی نماز پڑھتے ہیں، جب عصر کی نماز پڑھتے ہیں، یا مغرب کی آخری رکعت پڑھتے ہیں، یا عشاء کی 2 آخری رکعتیں پڑھتے ہیں، تو وہاں یہ آہستہ آمین کہتے ہیں، وہاں آہستہ آمین کہتے ہیں. اس تفریق پر، یہ جو انہوں نے تفریق کی ہوئی ہے نا کہ جی بعض رکعتوں کے اندر آمین بالجہر کہتے ہیں اور بعض کے اندر آمین بالسر کہتے ہیں، اس تفریق پر ان کے پاس کوئی بھی واضح صریح حدیث موجود نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ جی احناف کا عمل جو ہے وہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. پھر سامعین، میں آپ کے سامنے حدیث رکھتا ہوں کیونکہ ہمارے عمل کے اندر کوئی اس طرح کی تفریق موجود نہیں ہے. ہم تو آمین جو ہے وہ آہستہ کہتے ہیں، چاہے نماز کوئی سی بھی ہو. اس پر یہ حدیث دیکھ لیجیے آپ کے سامنے. طاہا جلیل صاحب آپ بھی ذرا دیکھ لیجیے. یہ مسند ابی داؤد 83 سے حدیث نمبر ہے 1117. حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نماز پڑھی. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھا تو آمین آہستہ آواز سے کہی. اس حدیث کی سند صحیح ہے. اس حدیث کو سامعین امام حاکم نے صحیح کہا ہے. اسی طرح یہ حدیث مسند احمد میں بھی موجود ہے. تو بہرحال سامعین، یہ فی الحال میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھی ہے، وگرنہ اس مسئلے پر اور اسی طریقے سے اہل سنت والجماعت احناف جس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں، مکمل نماز پر، طاہا جلیل صاحب مکمل نماز پر ہمارے بیانات موجود ہیں، آپ کو یوٹیوب پر مل جائیں گے، اور اس پر ہم نے احادیث مبارکہ پیش کی ہیں. اپنی نماز کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ سے عوام الناس کے سامنے رکھا ہے، اسکین عوام الناس کے سامنے رکھے ہیں، اور سند کی وضاحت کی ہے کہ یہ سند صحیح ہے. اس لیے خدارہ جو آپ کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے، آپ امت کے نوجوانوں کی اگر اصلاح کر رہے ہیں اچھا کام ہے، ہم دعا دیتے ہیں کہ جی اللہ آپ کے کام کو قبول کرے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے طاہا جلیل صاحب کہ آپ جو ہے وہ اہل سنت والجماعت احناف کی نمازوں کے متعلق اس طرح کی بات کریں، یا ان کے کسی عقیدے کے متعلق اس طرح کی بات کریں، جیسا کہ اہل حدیث حضرات کے اندر یہ بات پائی جاتی ہے. یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ صرف اپنی نماز کو صحیح کہتے ہیں، بس اپنے عقیدے کو درست کہتے ہیں بس. آپ جو دین کا کام کر رہے ہیں نا، تو دین کے کام میں اس طرح کا جو ہے وہ تعصب اور شدت نہیں اختیار کی جاتی، بیجا تعصب اور بیجا شدت اختیار نہیں کی جاتی.